तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार कर लिया गया है। हमारे साथ इस पर बात करने के लिए मौजूद हैं बैरिस्टर वकास तबरेज़ साहब मौजूद हैं। दूसरी जानिब हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर समरा और तीसरी जानिब अस्मा वदूद हमारे साथ मौजूद हैं। समरा साहिबा, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि जिस तरीके से चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी की गई है और उस पर अगर केस फैसले का इंतखाब किया जाए तो उस पर क्या असर पड़ेगा? आप लोगों का फर्स्ट ऑफ ऑल तोशाखाना केस का आज जो ये डिसीजन आया अनएक्सपेक्टेड नहीं था। बहुत दिनों से जैसा अदालत से केस को शिफ्ट नहीं किया जा रहा था, हमारे अदालती निज़ाम पर भी एक बहुत बड़ा सवाल निशान है, लेकिन वो एक डिफरेंट डिबेट है। लेकिन आज जो ये मुमकिना गिरफ्तारी हुई है जिसका पहले ही से सबको पता था, नो डाउट चेयरमैन तहरीक इंसाफ और पीटीआई के लिए एक सेटबैक है बहुत बड़ा। लेकिन अब इसका इलेक्शन पे क्या नतीजे पड़ेंगे, इलेक्शन के नतीजे भी सभी को मालूम थे, क्योंकि ये किया ही इसीलिए किया है कि इलेक्शन को जिस सिमत में लेकर जाना चाह रही है गवर्नमेंट, उसके लिए -1 का एक फार्मूला तो उन्होंने फुलफिल करना था। अब आज की जो गिरफ्तारी हुई, जिस तरह से हुई, जिस तेज़ी से हुई, ये आने वाले दिनों में ये फैसले मुअत्तल भी शायद हो जाएं, शायद गिरफ्तारियां भी ख़त्म हो जाएं। लेकिन अब तहरीक इंसाफ के लिए, शाह महमूद कुरैशी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है पार्टी को उसी सिस्टम से लेकर चलना जिस सिस्टम से पहले जो लीडर जो गिरफ्तार हो चुके हैं वो लेकर चल रहे थे, क्योंकि उनकी एक पॉपुलैरिटी थी। पार्टी को उसी पॉपुलैरिटी के ग्राफ पर मेंटेन रखना शाह महमूद कुरैशी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। सबको साथ लेकर चलना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इलेक्शन पे इसके क्या नतीजे होंगे? इलेक्शन पे अभी तक जो पीटीआई के ग्राफ और पीटीआई का एक पॉपुलैरिटी ग्रैवर है उसको देखते हुए, क्योंकि आगे हालात चेंज होंगे काफ़ी हद तक, लेकिन अभी जो कहना इस वक्त यही है कि इस वक्त इलेक्शन अगर पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी बहुत एक समझदारी और तहम्मुल से अपनी पार्टी को लेकर चलें तो मेरा ख्याल से पीटीआई को इलेक्शन में इतना नुकसान शायद ना हो जितना एक चाहती है करना गवर्नमेंट। तो बाकी ये है, ये पीटीआई चेयरमैन इमरान जो है उनकी आज गिरफ्तारी जो हुई है, ये में भी ये फैसला मुअत्तल भी हो सकता है, क्योंकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी है। मंडे को सुप्रीम कोर्ट इसको सुनेगी, तो में भी ये फैसला मुअत्तल भी हो जाए और गिरफ्तारी भी खत्म हो जाए, और ये भी हो सकता है कि सारे ही फैसले मुअत्तल करार दे दिए जाएं, क्योंकि ये अदालती हम ये जो डिसीजन आया ना, इस 3 पर्सपेक्टिव में अब इसको देखना जरूरी है। सियासी मंजरनामे के पर्सपेक्टिव में, इलेक्शन पर्सपेक्टिव में और अदालती निज़ाम के पर्सपेक्टिव में। सियासी मंजरनामा हम सब जानते हैं जिस तरह से केस बना, पहले भी ये कोई पहली गिरफ्तारी नहीं है, पहली नाअहली नहीं है, 2018 में भी हुई थी, उससे पहले भी हुई। बहुत यानी सियासतदानों की गिरफ्तारियां और उनको सियासी कैदो बंद होती रहती है। पाकिस्तान में कोई नई चीज़ नहीं हुई है। इलेक्शन पर्सपेक्टिव में डेट बहुत इम्पोर्टेंट है, टाइमिंग बहुत इम्पोर्टेंट है कि इलेक्शन है, इलेक्शन करवाना है, उसके लिए एक जमात को साइड पे लगाना है। इलेक्शन पर्सपेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इलेक्शन पर्सपेक्टिव भी है, और फिर आपने जिस तरह से जिक्र किया कि एक विंडो फिल वक्त ओपन है, देखना है कि मंडे को जब हेयरिंग होती है तो उस पर आगे क्या कोई पेशरफ सामने आती है। आगे बढ़ते हैं, हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर वकास तबरेज़ साहब। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला आज न्यूज़ के लिए। जानना ये चाहते हैं कि पीटीआई चेयरमैन को राहदारी के बगैर ही एक तो मुंतकिल किया जा रहा है, क्या कहेंगे इस हवाले से? साथ ही साथ कानूनी राय क्या है आपकी इस फैसले पर? देखिए जी, इसमें 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। आज का फैसला जो था, इसका अगर पैराग्राफ नंबर 1 को देखा जाए तो उसमें चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील जो सीनियर लॉयर थे हाजा हारिस, उनको सुने बगैर ही इनके अगेंस्ट फैसला दे दिया गया। आप उससे पीछे आए, जो आर्ग्यूमेंट्स के अंदर कोर्ट की तरफ से चीज़ें एनंसिएट और मेंशन की गई है, वो ये कहा गया है कि पीटीआई की तरफ से 2 वकला साहिबान अदालत में पेश हुए, बैरिस्टर अली गौहर और एट द सेम टाइम अमजद परवेज। उन्होंने बताया कि जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के सीनियर लॉयर हाजा हारिस वो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में नैब अदालत में मौजूद हैं उनके एक और केस में, लेकिन फिर जज ने ये कहा कि उनको अपने स्टाफ मेंबर से ये पता चला कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में तो हाजा हारिस मौजूद ही नहीं है, लिहाजा उनको कोर्ट ने जो एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम दिया था कि आज आपने आर्ग्यू करने हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की गुज़िश्ता दिन की डायरेक्शन थी, उसके बावजूद भी उन्होंने आर्ग्यूमेंट्स ना दिए। तो पैराग्राफ नंबर 1 में इसी ऑर्डर में कोर्ट ने ये लिखा है कि उनको सुने बगैर उनकी ज्यूरिसडिक्शन पे फैसला कर दिया गया। और पैराग्राफ नंबर 2 में जो पूरा ट्रायल कंडक्ट किया गया था उसमें ये सारी चीज़ें बताई गई हैं
کہ 2018-2019 میں خان صاحب نے جو تحائف بیچے تھے، تحائف بیچنے کے بعد جو انکم آئی تھی وہ انکم انہوں نے اپنی ریٹرن کے اندر ڈسکلوز کرنی تھی، تو انٹینشنلی بالکل بد نیتی سے انہوں نے وہ انکم کو ڈسکلوز نہیں کیا، جس کی وجہ سے چیئرمین تحریک انصاف کو لاسٹ ایئر الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی ڈسکوالیفیکیشن کا 63(1) کے تحت سنگل ٹائم ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد میاں والی سے جو ان کی نشست تھی وہ بھی ان کو حالی کرنی پڑی تھی اور 9 حلقوں میں دوبارہ انتخاب لڑا تھا۔ اب موجودہ جو سناریو ہے وہی ریفرنس بھیجا گیا تھا اور وہی جو انکم انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی تھی، ڈسکلوز نہیں کی تھی، اور ان کی طرف سے خان صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ میرے جو لیگل مشیران تھے انہوں نے مجھے اس چیز پہ اویئر ہی نہیں کیا تھا کہ آپ کو ایئرلی انکم ٹیکس کے اندر اپنے ریٹرن کے اندر یہ چیزیں ڈپکٹ کرنی ہیں، جو گھڑیاں بیچ کے یا دیگر تحائف بیچ کے جو آپ کو انکم آئی ہے وہ آپ کو ڈکلیئر کرنی ہے۔ تو ان کے پارٹ پہ ایڈمیشن موجود ہے، کنفیشن موجود ہے کہ ہاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں بطور اسٹوڈنٹ آف لا کہ چیئرمین تحریک انصاف جو ہے وہ کبھی یہ پلی لے کے اپنے کیس کو جسٹیفائی یا کلیریفائی نہیں کر سکتے کہ مجھے نالج نہیں تھا، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے ignorant یا juris non excusas meaning thereby ignorance of law is no excuse، لہٰذا اب جن کی جو سزا ہے ایک صورت اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کو فل فور ریلیف مل سکتا ہے، وہ کیسے مل سکتا ہے؟ وہ پیراگراف نمبر 1 کی روشنی میں کہ ان کے وکیل جا کے اس چیز کی دلیل دے سکتے ہیں کہ ہمیں جورسڈکشن کے معاملے پہ، قابل سماعت ہونے کے معاملے پہ سنا ہی نہیں گیا، لہٰذا ہمیں دوبارہ سے سنا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ شاید وقتی طور پہ ان کی سزا کو سسپینڈ کر دے، جس طرح آپ کے نالج میں ہوگا کہ ایمن فیلڈ، فلیگ شپ اور جو دوسرے ریفرنسز سے نیب کورٹس کے جو نواز شریف صاحب کے اگینسٹ، اور اس میں ان کی سزاؤں کو سسپینڈ کر دیا گیا، تو سسپینڈ کرنے کے بعد اسی سسپینشن کے تحت ان کو ضمانتیں بھی دے دی گئی تھی۔ تو شاید تبریز صاحب تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں چلے جاتے ہیں، آپ جس طرح سے ایون فیلڈ کی بھی بات کر رہے ہیں، اگر اسلام آباد جا کر ریلیف مانگا بھی، جو کہ ابھی درخواست دائر کی گئی ہے، اس اینگل سے اگر درخواست دی جاتی ہے، اس میں کیا پرابیبلٹی نظر آ رہی ہے پی ٹی آئی چیئرمین کی کامیابی کی؟ دیکھیں اگر اس اینگل سے اگر اس اینگل سے اپلیکیشن دی جاتی ہے، چونکہ اپلیکیشن کے اندر جو سب سے پہلا پوائنٹ پلیڈ کیا جائے گا، جس پہ سب سے زیادہ آرگیو کیا جائے گا، وہ یہ کہ ہمیں سنے بغیر کیسے ہمارے خلاف آپ فیصلہ دے سکتے ہیں، چونکہ آئین کا آرٹیکل 10A ہے جو رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کی بات کرتا ہے، جس از اے فنڈامنٹل رائٹ ٹو آل دی سٹیزن آف اسٹیٹ، اور فیئر ٹرائل ایکٹ بھی موجود ہے۔ اور گزشتہ روز کا جو فیصلہ ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو یہ ڈائریکشن دی تھی کہ سرے نو سنا جائے، دوبارہ سے مکمل طور پہ دائرہ سماعت پہ ان کو سنا جائے۔ تو جج صاحب میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے قانون کے اندر 2 مارجنل لائنز ہیں، ایک لائن کے اوپر جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائیڈ ہے کہ انصاف میں تاکید نا انصافی کے مترادف ہے، سیکنڈلی اینڈ مور امپورٹنٹلی جسٹس ہریڈ از جسٹس ورڈ، اگر انصاف کرنے میں بہت زیادہ جلد بازی کر دی جائے تو یہ بھی انصاف کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے۔ اچھا بیرسٹر صاحب اسی پوائنٹ کو آپ کے ریز کریں گے، کیونکہ ٹرائل کی بات جو ہو رہی ہے اور جس طریقے سے کہا جا رہا تھا چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل کی جانب سے بھی کہ ہمیں عدم اعتماد ہے ججز کے اوپر، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ججز کو چینج کر دیا جائے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ چینج نہیں ہوئے اور اسی پر جو ہے سماعت کا آغاز دوبارہ ہوا، اور اس طرح سے اگر آپ دیکھیں تو یہ ٹرائل کیا قانونی لگتا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی جج پریجوڈس ہے، باعث ہے، پارشل ہے، اور اگر آپ اس چیز کا ایلیگیشن یا ایکوزیشن اس کی پرسنالٹی کے ساتھ ایٹریبیوٹ کرتے ہیں کہ ان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے جس اکاؤنٹ میں جو چیئرمین تحریک انصاف کے اگینسٹ یا پی ٹی آئی کے اگینسٹ متعدد پوسٹ بھی موجود ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اگر جج کو چینج کر دیا جاتا اور کسی دوسرے سیشن کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے یہ کیس رکھ دیا جاتا تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آلڈو کہ اگر ہم سپریم کورٹ کے لارجر بینچ کی بات کریں، ہائی کورٹس میں لارجر بینچ کی بات کریں، کیس ٹرانسفر کرنے کی بات کریں، مجھے بظاہر گزشتہ 6-7 مہینے میں ہماری سپریم کورٹ سے لے کے ہمارے لوور کورٹ تک یہ پریکٹس جو ہے سمجھنے سے مکمل طور پہ قاصر ہوں کہ کیوں ججز جو ہیں بضد نظر آتے ہیں۔ اگر ان کا کیس ٹرانسفر کر ہی دیا جاتا، اگر ان کو یہ ایلیگیشن یا ایکوزیشن ہے کہ کوئی جج تعصب ہے، پریجوڈس ہے، باعث ہے، پارشل ہے اور وہ ہمارے خلاف ہی فیصلہ دے گا، تو فیکٹس تو موجود ہیں، ایویڈنسز تو موجود ہیں، وہ فیکٹس اور ایویڈنس کو سامنے رکھتے کوئی دوسرا جج اس کا فیصلہ دے سکتا ہے، اس میں کس چیز کی قباحت ہے یا بات ہے؟ تو لہٰذا اگر یہ چیز ان کی انٹرٹین کر دی جاتی تو میں بطور اسٹوڈنٹ آف لا سمجھتا ہوں کہ چیئرمین تحریک انصاف کے پارٹ پہ بالکل انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی ایک بہت بڑا لوپ ہول موجود ہے، اینڈ ہیز ٹو فیس میوزک ان لائٹ آف دیٹ اسپیسیفک لوپ ہول اینڈ نیگلیجنس، چونکہ انہوں نے 2018 اور 19 کی جو ریٹرن فائل کرنی تھی وہ جیسے بالکل ہی تھا یا
अनविलफुली था या अनइंटेंशनली था, इनके पार्ट पे नेग्लिजेंस थी या जो भी कुछ था, बहरहाल वो एक लूप होल मौजूद था। लेकिन एट द सेम टाइम अगर जो भी रिजर्वेशंस थी उन्हें एड्रेस कर दिया जाता तो मामलात जो है एक जानिब से क्लैरिटी आ जाती, ट्रांसपेरेंसी आ जाती। हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। डॉक्टर समरा, आपसे जानना ये चाहते हैं, आपका जो जियोपॉलिटिकल बैकग्राउंड है उसको मद्देनज़र रखते हुए इस वक्त जो पीटीआई बार बार ये मौक़िफ़ दे रही है कि नून लीग की जानिब से ख़ास तौर पर ये बात की जा रही थी कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, तो वो तो ये जो फैसला आया है इसको बहुत ही गैर कानूनी करार दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि अब लेवल प्लेइंग फील्ड हो गई है क्योंकि इंतखाबात से पीटीआई चेयरमैन को बाहर निकालने की कोशिश है। डॉक्टर समरा, क्या आप हमें सुन सकती हैं? डॉक्टर समरा से इस हवाले से बात करेंगे। मजीद भी हमारे साथ हमारे साथ बैरिस्टर तबरेज़ भी मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने का सिलसिला जारी है। तोशाखाना की जो अपडेट है आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार किया गया है और साथ ही साथ आपको बता रहे हैं कि उनको 3 साल की सज़ा दी गई है, 5 साल के लिए उनको नाअहल करार दिया गया और बताया जा रहा है कि जो तमाम तर फाइनेंशियल डिटेल्स फराहम की गई हैं वो झूठी हैं, उनके अंदर क्लैरिटी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है। दूसरी जानिब आज अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था इससे पहले भी कि पीटीआई चेयरमैन को ये नॉलेज नहीं थी कि ये तमाम तर डिटेल्स जो हैं उनको अपने टैक्स रिटर्न में जो है वो कंटिन्यूसली फाइल करते रहना होगा, जो कि नहीं हो सका, जिस बिना पर ये तहरीरी फैसला सामने आया है। आपको बता रहे हैं कि तोशाखाना केस में चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार कर दिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस ने पंजाब पुलिस की मदद से जमान पार्क लाहौर से गिरफ्तार किया है। डॉक्टर समरा हमारे साथ मौजूद हैं जो कि तमाम तर कानूनी राय दे रही थी कि किस तरह से ये जो तोशाखाना का फैसला है वो जो है वो कितना ट्रायल बेस्ड है या नहीं है। डॉक्टर समरा बताइएगा, क्योंकि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि पूरा सिनेरियो और विदाउट वारंट जो है, पहले से हमने देखा कि जमान पार्क के बाहर जो है इतनी बड़ी तादाद में नफरी पहले पहुंच चुकी थी। क्या ये समझती हैं कि कानूनी ट्रायल जो किया जा रहा है वो फेयर है? ये तो मैम ये जमान पार्क के बाहर जो नफरी जमान पार्क के बाहर जो नफरी पहुंची थी वो तो मैम सबको ही मालूम था। 2-3 दिन जो जिस तरीके से ट्रायल चल रहा था और सुप्रीम जो तहरीक इंसाफ के जो वकला थे वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हमारा केस किसी और अदालत में शिफ्ट कर दिया जाए, कोई और जज सुन लें। सेशन कोर्ट में इस्लामाबाद में 18 के करीब जजेस हैं, लेकिन ये प्रैक्टिस है ये ऑलमोस्ट कि नहीं शिफ्ट करना। हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट भी लार्जर बेंच नहीं बनाता था, जो भी था, लेकिन शिफ्ट नहीं किया गया। एक पार्शियलिटी को शो किया गया इस डिसीजन में। लेकिन तो ये तो एक एक्सपेक्टेड था, ये कोई अनएक्सपेक्टेड डिसीजन तो आया नहीं। एक्सपेक्टेड था, पुलिस नफरी का आना भी एक्सपेक्टेड था, गिरफ्तारी होना भी एक्सपेक्टेड था। लेकिन वही बात है कि इस जैसे ये पहले इन्होंने एक दफ़ा गिरफ्तारी की, उसमें भी काफ़ी पॉइंट्स थे कि जिस कमरा अदालत से क्या हत्या से की और वो इशू सारे बने, इसमें भी इन्होंने कुछ ना पॉइंट्स दे दिए हैं, फेवर पॉइंट दे दिए हैं तहरीक इंसाफ को, इन टर्म्स ऑफ कि जो दलाइल सुने बगैर ही ख्वाजा हारिस के दलाइल सुने ही नहीं है और फैसला कर दिया गया कि जल्दबाजी में फैसला, या लिखा हुआ था जज साहब ने, बस उन्होंने आके सुबह सुबह फौरन पढ़ दिया फैसला कि मैं पढ़ दूं और ये गिरफ्तारी हो जाए, एक एक्सपेक्टेड था। तो इसमें भी काफ़ी एक थोड़े से पॉइंट्स मिल गए हैं तहरीक इंसाफ को, बेनिफिट पॉइंट, जिसकी बेस पर वो मंडे को सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। और फिर हाँ, जो उम्मीद जो नज़र आ रही है सारा एनालिसिस देखकर कि मे भी तहरीक इंसाफ को थोड़ा सा टाइम स्पेंड के लिए रिलीफ मिल जाए, क्योंकि गवर्नमेंट ने फिर शायद जल्दबाजी में एक और बिल्कुल ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि हो सकता है चेयरमैन पीटीआई को रिलीफ मिल जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ज़ाहिर पिटीशन दायर की जाएगी और ये तमाम तर मामला जो है वो आगे बढ़ेंगे। आसमा वदूद साहिबा हमारे साथ मौजूद है। आसमा वदूद साहिबा, जिस तरीके से तोशाखाना का फैसला जो कि हमने बराह रास्त देखा कि जिस तरह से चेयरमैन पीटीआई को 5 साल की नाअहली, 3 साल कैद और 1 लाख जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है, और इस तरह की जो सिचुएशन डेवलप हुई जमान पार्क के बाहर भी हमने देखा, तो ये बगैर वारंट के वहाँ पहुँचना और ये तमाम तर चीज़ें, क्या आप समझते हैं कि कानूनी पहलुओं से किस हद तक दुरुस्त है? लेकिन इसमें जो कानून का जो आपको लीगली, जैसे अभी सर बता रहे थे, मैम बता रही थी, इसमें लूप होल बहुत है और आवाम की इंटेलिजेंस को जगह जगह पे चैलेंज किया गया है। और ये ऐसी सिचुएशन जब होती है ना कि जब आपने इंसाफ देना ही देना हो, आपने अपने जहन बनाया हुआ हो और आपने वो इंसाफ डिलीवर करना हो, उस किस्म की डेस्परेशन हमें नजर आई है। लेकिन ये चीज फायदा किसको देगी, नुकसान किसको देगा, ये तो आगे टाइम बताएगा।
جب بھی آپ کسی کو مثال بنانے کی کوشش کرتے ہیں نا، پولیٹیکل سائنسز میں یہ ہے کہ اس کو مثال بنا دیا جائے. جب بھی آپ کسی کو مثال بنانے کی کوشش کرتے ہیں نا، تو جو آپ کا انڈیویجول آن دا جو پارٹی آن دا ادر سائڈ ہوتی ہے نا، اس کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. آپ ہسٹری دیکھ لیں، آپ نیلسن منڈیلا دیکھ لیں، اس کو بھی مثال بنایا گیا نا، جیل میں ڈال کے 20 سالوں تک. ہی واز دیئر ٹو روٹن بٹ وین ہی کیم آؤٹ کیا ہوا؟ اسے تقدیر بدل دی ساؤتھ افریقہ کی. ہماری فلموں کے بارے میں بڑی فیسینیشن ہے ہماری جوڈیشری میں اسی کا ایک مثال آپ کو دیتی ہوں. ایک فلم ہے بریو ہارٹ، اس میں ایک ہیرو ہے ولیم، اس سے بھی مثال بنایا جاتا ہے، لیکن اس کو جب مثال بنایا جاتا ہے تو اس کے بعد اسکاٹ لینڈ کا کیا ہوتا ہے، وہ لائک اٹس اے پارٹ آف ہسٹری. تو یہ سچویشن، اس قسم کی سچویشن جو ہے نا، یہ کبھی بھی اس طرح سے جنریٹ نہیں کرنی چاہیے. اس کو ایک پاپولر پارٹی ہے، ایک پاپولر لیڈر ہے، ایک اس کی سٹینڈنگ ہے پاکستان کی پالیٹکس میں، اسی طرح سے لے کے چلنا چاہیے. اگر یہ سب کچھ، اگر اتنا ہی ویک کیس خان صاحب کا تھا، اگر اتنا ہی ویک کیس سب سچویشن اسی طریقے سے تھی جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں، اٹ واز این آئیڈیل سچویشن ٹو گیٹ ہم آؤٹ آف دا گیم، تو پھر اتنی ہیسٹ کیوں؟ تو پھر اتنی کیا کہتے ہیں لوپ ہول ان کے ہاتھ میں دینے کی وجہ کیوں؟ ابھی بھی جو ان کی گرفتاری ہے اس کے اوپر اتنا بڑا کوسچن مارک لگ گیا کہ ابھی تو ریٹن فیصلہ کسی کے ہاتھ میں، کسی کے ہاتھ میں. ہم اسلام آباد میں مطابق گرفتاری پہ لگ گیا ہے. جس طور سے یہ گرفتاری عمل میں آئی ہے، آسما ودود سوشل اور پولیٹیکل اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھی، اور ڈاکٹر سمرا جنہوں نے جیو پولیٹیکل سچویشن، انتخابات کا کیا اب آگے چل کر ہونے جا رہا ہے، اس طرح سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا. قانونی پہلو ہم نے حاصل کیا. بیرسٹر وقاص تبریز ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں کا پی ٹی آئی چیئرمین کی گرفتاری پر جو موقف ہے ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے بہت شکریہ. خبر شامل کریں گے.